Praise the Lord. मैं पास्टर साइमन कामरन, को चेयरमैन टेंपल ऑफ गॉड मिनिस्ट्रीज एंड डायरेक्टर टीओजी टीवी, आपके रिजॉइसिंग टाइम लाइव विद रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन में वेलकम कहता हूं। आज रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन ने हमें स्टूडियो में ज्वाइन किया है। वेलकम टू द शो सर। थैंक यू पास्टर साइमन। रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन को खुदा गुज़िश्ता 41 साल से अपनी खिदमत के लिए इस्तेमाल कर रहा है और वो एज अ सीनियर पास्टर और बाइबल टीचर के तौर पर टेंपल ऑफ गॉड चर्च लाहौर पाकिस्तान की खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं। उनके साथ सेल लीडर्स और खादमों की टीम भी खुदा की खिदमत में मसरूफ है। आप उनके सरमन्स को पैम्फलेट के जरिए पढ़ सकते हैं और यूट्यूब के ऊपर जाकर आप टेंपल ऑफ गॉड टीवी को सब्सक्राइब कर उसके जरिए गीतों, कलाम और सरमन्स के वसीला बरकत को हासिल कर सकते हैं। नाज़रीन, इल्मुल रूल कुदस यानी निम्टोलॉजी के हवाला से ये हमारा 27वां एपिसोड है जिसको आज आप देख रहे हैं और टाइटल नेम्स ऑफ होली स्पिरिट रुल कुदस के नामों के खिताब के हवाला से रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन तालीम दे रहे हैं। आज जिसके बारे में टॉपिक के बारे में टीचिंग वो देंगे वो है स्पिरिट ऑफ सप्लिकेशन एंड स्पिरिट ऑफ ग्रेस, यानी मनाजात, इल्तिजा का रूह और फजल का रूह। आज के प्रोग्राम में हम दो क्वेश्चन रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन से करेंगे। पहला क्वेश्चन, मनाजात का रूह ये खिताब जकरिया की किताब में रुल कुदस के हवाला से आया है और दाऊद का घराना और यरूशलेम के लोग मातम करेंगे और जिससे छेदा था नजर करेंगे का मुकाशफा बताएं। इसी तरह दूसरा और आखिरी क्वेश्चन होगा, रुल कुदस के हवाला से उसे फजल का रूह का खिताब भी साथ ही आया है। फजल और मनाजात का रूह का इकट्ठा खिताब इस्तेमाल हुआ है का मुकाशफा बताएं और खुदा की हमायत का मतलब बताएं और आज कलीसियाओं ईमानदारों के लिए इसमें क्या सबक है। नाज़रीन, अब हम आज की टीचिंग के हवाला से एक रूहानी तलीमी चार्ट के क्लिप को देखेंगे और उसके बाद हम सवालात का जवाब लेंगे। नाज़रीन, अभी आपने रूहानी तलीमी चार्ट के क्लिप को देखा। अब हम अपने सवालात का सिलसिला जारी करेंगे। जी पास्टर। थैंक यू पास्टर साइमन। सो बिलीवर्स और पास्टर साइमन, मैं दो हवाला जात पढ़ूंगा, उसके बाद डिटेल के साथ जो है आज का जो टाइटल है होली स्पिरिट के हवाला से, स्पिरिट ऑफ सप्लिकेशन एंड स्पिरिट ऑफ ग्रेस, मुनाजात की रूह और फजल की रूह। जकरिया 12वां बाब 10वीं आयत से ये 13वीं आयत तक मैं पढ़ूंगा। और मैं दाऊद के घराने और यरूशलेम के बाशिंदों पर फजल और मुनाजात की रूह नाजिल करूंगा और वो उस पर जिसको उन्होंने छेदा है नजर करेंगे और उसके लिए मातम करेंगे जैसा कोई अपने इकलौते के लिए करता है, और उसके लिए तल्ख काम होंगे जैसे कोई अपने पिलौठे के लिए होता है। और उस रोज यरूशलेम में बड़ा मातम होगा, हिदरमून के मातम की मानत जो मजदून की वादी में हुआ, और तमाम मुल्क मातम करेगा, हर एक घराना अलग, दाऊद का घराना अलग और उनकी बीवियां अलग, नातन का घराना अलग और उनकी बीवियां अलग, लावी का घराना अलग और उनकी बीवियां अलग, सम्मी का घराना अलग और उनकी बीवियां अलग, बाकी सब घराने अलग अलग और उनकी बीवियां अलग अलग। और 12वां बाब जकरिया उसकी 8वीं आयत, उस रोज खुदावंद यरूशलेम के बाशिंदों की हमायत करेगा और उनमें का सबसे कमजोर उस रोज दाऊद की मानद होगा, और दाऊद का घराना खुदा की मानद यानी खुदावंद के फरिश्ता की मानद जो उनके आगे आगे चलता हो। और 9वीं आयत, और मैं उस रोज यरूशलेम की सब मुखालिफ कौमों की हलाकत का कष्ट करूंगा। आमीन। सो बिलीवर्स, यहाँ पर दो हवाला जात मैंने पढ़े हैं और जैसा कि हमारा ट्रांसमिशन निम्टोलॉजी के हवाला से नॉलेज ऑफ होली स्पिरिट इल्मुल रूल कुदस का ये 27वां एपिसोड है और हमारा जो टॉपिक चल रहा है टाइटल्स नेम्स ऑफ होली स्पिरिट रूल कुदस के नामों के खिताब, और जो टीचिंग आज जिन टाइटल्स पे दी जाएगी, स्पिरिट ऑफ सप्लिकेशन एंड स्पिरिट ऑफ ग्रेस, मुनाजात की रूह और फजल की रूह। तो पहले सवाल के अंदर जो पास्टर साइमन ने जो किया है उसके अंदर जो मैं आपको बताना चाहूँगा,
स्पिरिट ऑफ सप्लीकेशन के हवाला से जो क्वेश्चन किया गया, इसका रेवलेशन जो क्या है, ये जो खिताब जकरिया की किताब के अंदर दिया गया है होली स्पिरिट के हवाला से, तो होली स्पिरिट जो हम पर नाजिल हुआ है और इसराइल के ऊपर नाजिल होगा, और मुख्तलिफ टाइटल्स हमें बाइबल मुकद्दस के मुताबिक मिलते हैं और जो हम सीख रहे हैं, और हमें हर टाइटल का बखूबी पता होना चाहिए। और क्राइस्ट आसमान पर मुर्दों में से जी उठने के बाद जब गया तो होली स्पिरिट हमारे लिए भेज दिया। वो हमारा मददगार, हमारा तसल्ली देने वाला, हमारा काउंसलर, हमारी मशवरत इस्लाह करता है। और पैराक्लीट के हवाला से जो मददगार है, पैराक्लेटॉस के हवाला से कि वो हमारा कंफर्टर है, रूह हक, स्पिरिट ऑफ ट्रुथ, सच्चाई की तालीम देता है। तो गोया होली स्पिरिट हमें जोर बख्शता है, तालीम देता है, हमारे साथ है, अंदर है, अब तक हमारे साथ रहेगा। इसलिए होली स्पिरिट जो जेनेसिस से लेकर रेवलेशन तक होली स्पिरिट का सारा वर्क है हमें नजर आता है। और जबकि होली स्पिरिट का ऑफिस है तो न्यू टेस्टमेंट के हवाले से हमें सब पता है। और जब ये जकरिया का हवाला पढ़ा गया, ये टाइटल जो स्पिरिट ऑफ सप्लीकेशन के हवाला से है, ये नहायत अहम जो टाइटल यहाँ दिया गया है, ताकि हम जाने कि आखिरी दिनों में इसराइल जब निजात पाएगा तो स्पिरिट ऑफ सप्लीकेशन का क्या मतलब है कि जब उनके ऊपर नाजिल होगा। और आज की कलीसियाएं ईमानदार जो होली स्पिरिट के ताबे चल रहे हैं, इस टाइटल को समझते हुए अपनी लाइफ के अंदर किस कदर जो है इन बातों को जानते और सीखते हैं। और जो हवाला जकरिया 12वें बाब के अंदर लिखा कि उस रोज में यरूशलेम दाऊद के खानदान के लिए जो फजल और मुनाजात का रूह नाजिल करूंगा। तो स्पिरिट ऑफ सप्लीकेशन का नाजिल करना कि उनकी जिंदगी के अंदर आखिरी दिनों के अंदर जब ये दौर मुखालफ मसीह का दौर होगा, क्राइस्ट के आने से पहले इसराइल निजात पाएगा, तो उस वक्त जो है जिसे हम लास्ट रेन कहते हैं, पिछली बरसात का वक्त होगा। तो बिलीवर जिस तरह होली स्पिरिट 120 की जमात के ऊपर पहली बारिश के वक्त नाजिल हुआ, गैर ज़बानें बोलने लगे और फिर वो कुव्वत लेकर नेमतों से भरपूर होकर उन शागिर्दों ने पूरी दुनिया के अंदर खुदा यीशु मसीह की बना दी। तो होली स्पिरिट उनके साथ साथ था, उनके अंदर था, नाजिल हुआ, उनको जोर बख्शा और वो होली स्पिरिट के नज़ूल के लिए मुनाजात कर रहे थे, पिटिशन कर रहे थे कि होली स्पिरिट नाजिल हो। और वो 10 रोज तक बैठे रहे, जो प्रेयर वो उठा रहे थे कि होली स्पिरिट का नज़ूल उनके ऊपर हो। तो 10 दिन के बाद रूल कुदस का जो नज़ूल होता है तो वो कुव्वत पा जाते हैं, जिसे हम पहली बारिश कहते हैं। और जब इसराइल निजात पाएगा तो स्पिरिट ऑफ सप्लीकेशन उनके ऊपर नाजिल होगा। और उस दौर के अंदर ये मुखालिफ मसीह का दौर होगा और 3.5 साल तक एक अमन का पीरियड मुखालिफ मसीह इसराइल के साथ जो है वो एग्रीमेंट करेगा, जैसे डैनियल की किताब के अंदर और हमें न्यू टेस्टमेंट के अंदर मिलता है कि उसके पास 7 ईयर्स का टाइम दिया जाएगा, जिसमें 3.5 साल जो है ये अमन होगा और 3.5 साल जो है वो इसराइल के ऊपर, कलीसिया के ऊपर जो है बहुत जुल्म करेगा। इज़्ज़ानियों का वो दौर होगा, ग्रेट ट्रिब्यूलेशन पीरियड हमसे कहते हैं। और जब ये पीस का पीरियड ख़त्म होगा, इसराइल के साथ जो एग्रीमेंट होगा, फिर वो इसराइल को इज़्ज़ानी देगा, उसको ओवरकम करेगा और एक बहुत अज़ियतनाक वो पीरियड होगा। और बाइबल मुकद्दस के अंदर जो मरकज़ की इंजील में आप पढ़िए, मत्ती की इंजील में पढ़िए, क्राइस्ट ने कहा जब तुम यरूशलेम को फौजों से घिरा हुआ देखो तो जानना कि उसका उजड़ जाना नजदीक है। तो नबूकदनेस्सर का पीरियड हम जब ओल्ड टेस्टामेंट में देखते हैं तो वहां भी यहूदा असीर होकर गया और जो 10 कबीले थे शायद सूर असीर करके लेके गया। फिर जब हम जो 70 का पीरियड देखते हैं तो उसके अंदर इसराइल सारा ही परागंदा हो गया और हैकल को बर्बाद कर दिया गया। और उसके बाद जो 1948 के अंदर आकर इसराइल जो है वो अपने मुल्क के अंदर आबाद हुए हैं। मगर ये डिस्ट्रक्शन जो है जो हमें ओल्ड टेस्टामेंट के अंदर मिलती है, 70 के अंदर मिलती है कि यहूदियों के ऊपर बहुत जुल्म हुआ। फिर जो सेकंड वर्ल्ड वॉर के अंदर यहूदियों के ऊपर बहुत जो है जुल्म हुआ, कत्ल गारत हुई।
مگر جو ان کا قصور ہے کہ انہوں نے یسوع مسیح کو قبول نہیں کیا جو ان کے بیچ میں آیا. ان کی آنکھیں بند ہیں, ان کا دل بند ہے, وہ دیکھتے ہوئے نہیں دیکھتے اور سنتے ہوئے نہیں سنتے. ان کے دلوں پر چربی چھائی ہوئی ہے اور وہ کرائسٹ کی کروسیفکشن پر ایمان نہیں لائے. اب جب کہ وہ اپنے ملک کے اندر ہے, مگر اب یہ وقت آنے والا ہے جب اینٹی کرائسٹ کے ساتھ وہ ایگریمنٹ کریں گے اور وہ صلح کا پیس ایگریمنٹ ہوگا 3.5 سال کا, اور اس کے بعد جو 3.5 سال کا عرصہ ہوگا اس کے اندر اینٹی کرائسٹ جو ہے اسرائیل کے اوپر بہت ظلم ڈھائے گا. تو وہ بہت کربناک پیریڈ ہوگا اور اس وقت اسرائیل کو احساس ہوگا کہ انہوں نے کس قدر غلطیاں کی ہیں اور کرائسٹ کو قبول نہیں کیا. یہ اس پریچنگ کو سن کر جو اس پیریڈ کے اندر 2 پروفٹس کی منسٹری جب وہاں پر ہو رہی ہوگی, اور یہ جو 2 نبی ہوں گے, ایک ایلیا کی منسٹری اور ایک موسیس کی منسٹری کے اندر وہاں خدمت سر انجام دے رہے ہوں گے, اور مخالف مسیح کی حکومت کے اوپر وہ بہت سی مصیبتیں لائیں گے. ان کے پانیوں کو خون بنا ڈالیں گے, آسمان سے آگ کو منگوائیں گے, اور جتنی دفعہ چاہیں ان کے اوپر یہ مصیبتیں آفتے آئیں گی. تو اینٹی کرائسٹ ان کے اس ججمنٹ کی وجہ سے بڑا پریشان ہوگا اور اس کی حکومت جو ہے وہ ڈاماڈول ہو جائے گی, اور پھر کرائسٹ آ کر اینٹی کرائسٹ کی گورنمنٹ کو ختم کر دے گا. تو جب وہ منادی کر رہے ہوں گے ٹاٹ اوڑے ہوئے 3.5 سال جو ہے وہ پروفیٹک منسٹری کریں گے, اس پیریڈ کے اندر جب ان کے اوپر اظہار ثانی بھی ہو رہی ہوگی اسرائیل کے اوپر, اور وہ نبیوں کا کلام سنیں گے, پھر ان کو احساس ہوگا کرائسٹ کو رد کیا. تو اس پیریڈ کے اندر جو سب سے امپورٹنٹ بات جو آج کا ہم ہولی اسپرٹ کا ٹائٹل لے رہے ہیں, اسپرٹ آف سپلیکیشن, اس وقت جب وہ پریچنگ سن رہے ہوں گے جس میں ایلیا کی خدمت کا ایک ٹچ ان کو ملے گا, اور موسیس نے بنی اسرائیل کو ملک مصر سے نکالا. اور یہ ہم سب جانتے ہیں یہ ساری جو کہانی ہے کہ کس طریقے سے خدا نے مصر سے قوم کو نکالا اور فرعون کو تباہ کر دیا, ان کے اوپر آفتیں آئیں اور اپنے لوگوں کو وہاں سے نکال لے گیا. اسی طرح ایلیا نے اسرائیل کو ریسٹور کیا, اور اخیاب اور ایزبل کی ججمنٹ ہوئی, جھوٹے نبیوں کی ججمنٹ ہوئی. تو یہ پریچنگ جو ان کی اس وقت تھی, ان کی تھیم ہمارے پاس یہی ہے کہ وہ نیشن کو نکالنے والے, ریسٹور کرنے والے, اور یہ نبی بھی اسی منسٹری کے اندر ہوں گے. مگر اب وہ مسیح مصلوب کی منادی کر رہے ہوں گے کہ یسوع مسیح جس نے اپنی جان دنیا کے لیے قربان کی, تو بنی اسرائیل کو, داؤد کے گھرانے کو, یروشلم کے لوگوں کو یہ منسٹری سننے کو ملے گی کہ انہوں نے یسوع مسیح کو مصلوب کیا ہے, اور اسپرٹ آف یہ پٹیشن ان کے اوپر نازل ہوگا. ان کے اندر یہ ایک احساس پیدا ہوگا, وہ چلائیں گے, روئیں گے, اور خدا کے حضور میں گریہ زاری کریں گے, اور اسپرٹ آف سپلیکیشن مناجات کی روح کا آنا جو ہے یہ وہ پریئر اٹھائیں گے جب وہ یہ کلام سنیں گے مسیح مصلوب کا. اور بائبل مقدس میں جو حوالہ میں نے پڑھا کہ وہ اس پر نظر کریں گے جسے انہوں نے چھیدا, یعنی یسوع مسیح کو انہوں نے مصلوب کیا ان کے باپ دادا نے. تو نظر کرنے کا مطلب ہے وہ ایمان لائیں گے, وہ دیکھیں گے کہ ان سے کتنی غلطی ہوئی. اور یہ پیریڈ جو اینٹی کرائسٹ کے پیریڈ کے اندر ان 2 پروفٹ کی منسٹری سے ہوگا جو مسیح مصلوب کی جو منادی کریں گے, اور جو اینٹی کرائسٹ کی گورنمنٹ کے اوپر جس طرح مصر کے اندر اور اخیاب ایزبل کے دور میں ججمنٹ کی گئی, تو مخالف مسیح کے پیریڈ کے اندر اسی طرح ججمنٹ ہوگی, پر بنی اسرائیل کو کلام سنایا جا رہا ہوگا, اور اسپرٹ آف سپلیکیشن یعنی ہولی اسپرٹ پرندہ کی طرح منڈرائے گا یروشلم کے اوپر, لوگوں کے اوپر, تاکہ ان کو موٹیویشن دے, ان کو ابھارے, تاکہ وہ یسوع مسیح کو قبول کریں اور وہ ایمان لے آئیں گے. وہ نظر کریں گے کہ انہوں نے, ان کے بزرگوں نے کس طرح مسیح کو مصلوب کیا. تو اس وقت ان کو یہ سایہ 53 باب کی سمجھ آئے گی کہ وہ ہمارے لیے کچلا گیا, اس کے اوپر سیاست ہوئی, وہ مد غمناک رنج کا آشنا ہوا. تو یہ ساری باتیں پریچنگ پر ایمان لانے کی وجہ ہی بلیورز, یہ جو ہولی اسپرٹ کا ٹائٹل دیا گیا ہے, اس پیریڈ میں جو لاسٹ رین ہوگی ہولی اسپرٹ
यानी स्पिरिट ऑफ सप्लीकेशन उनके ऊपर नाजिल होगा। तो जब हम स्पिरिट ऑफ सप्लीकेशन कहते हैं तो सप्लीकेशन का जो तर्जमा ज़करिया की किताब में किया गया है वो मुनाजात, जबकि तर्जमा जो ठीक है वो इल्तजा होता है ये प्रेयर ही सप्लीकेशन। तो ग्रीक में 21वां वर्ड है जिसका मतलब सप्लीकेशन है, यानी इसको हम मुनाजात में भी लेते हैं, इल्तजा के अंदर भी ये हम वर्ड ले जाते हैं, पर पटिशन के लिए जो ठीक वर्ड है वो मुनाजात। तो पटिशन की जाए या सप्लीकेशन, तो ये मुनाजात और इल्तजा दोनों ही सेंस के अंदर आती है, मगर इसमें जो फर्क हमें नजर आता है तो जो पटिशन ग्रीक वर्ड जो एनाफोरा जिसका मतलब पटिशन है, तो पटिशन प्रेयर की ऐसी काइंड होती है जब तक दुआ का जवाब आ ना जाए ये दुआ जारी रहती है। इब्तदाई कलीसिया 120 की जमात दुआ करती रही और होली स्पिरिट उनको मिला तो वो पटिशन कर रहे थे, मगर यहां पर जो हमें स्पिरिट ऑफ सप्लीकेशन मिल रहा है ये इल्तजा कर रहे थे। हम मुनाजात भी कह सकते हैं कि वो निजात मांग रहे हैं। तो सप्लीकेशन और पटिशन का जो मीनिंग आता है इल्तजा के अंदर कि हमारी जान बचा दे, वो हम्बल हो जाएंगे, उनका दिल टूट जाएगा, उनके दिल पे चोट लगेगी, जिस तरह हम इब्तदाई कलीसिया के दौर में देखते हैं कि जब रूल कुदस इब्तदाई कलीसिया पे नाज़िल हुआ तो पतरस ने वाज करना शुरू किया, यहूदियों को, उन कौमों को कलाम सुनाना शुरू किया जो वहां थी, कि किस तरीके से यहूदियों को बताया कि मिस्र से निकाला और तमाम अजायब पतरस ने बताए, और यीशु मसीह के हवाला से बताया कि किस तरीके से वो एनॉइंटेड था, मिरेकल करता था और तुम लोगों ने उसे मसलूब किया। तो लिखा है उनके दिलों पर चोट लगी। तो ये जो चोट होती है ये होली स्पिरिट की जो मूव होती है उसकी वजह से, यानी स्पिरिट ऑफ सप्लीकेशन उस वक्त काम शुरू करता है जब वो कहेंगे कि ऐ भाइयों हम क्या करें। तो जब उन्होंने कलाम सुना तो ये स्पिरिट ऑफ सप्लीकेशन की वजह से उनके अंदर ये एक चेंज होली स्पिरिट ने लाया कि वो सोचे, कंसीडर करें कि उनसे गलती हुई। तो उन्होंने फिर पतरस से कहा भाइयों हम क्या करें कि निजात पाए। तो फिर पतरस ने कहा तौबा करो, तुम में से हर एक अपने गुनाहों की माफी के लिए यीशु मसीह के नाम पर बपतिस्मा ले तो रूह कुदस इनाम में पाएगा। तो ये जो चोट का लगना है ये स्पिरिट ऑफ सप्लीकेशन की वजह से। और इस्राएल जब मुखालिफ मसीह के दौर में होगी उस वक्त नबियों का कलाम सुन रहे होंगे और उसमें मसीह मसलूब का बयान किया जाएगा। तभी तो लिखा है वो उस पर नजर करेंगे जिस उन्होंने छेदा है। तो क्रूसिफिक्शन का भरपूर मैसेज उस वक्त ये दोनों प्रॉफिट जो हैं 3.5 साल में प्रीचिंग होगी और स्पिरिट ऑफ सप्लीकेशन जो है उनके अंदर काम करेगा और वो दुआएं उठाएंगे और कहेंगे ऐ खुदावंद हमें बचा, हमें नजात दे, जैसे ज़बूर 118 के अंदर लिखा है ऐ खुदा हमें बचा, हमें खुशहाली बख्श। तो मुखालिफ मसीह के उस दौर के अंदर इतनी इज़रसानियां दुख वो पाएंगे और उस पीरियड के अंदर उन नबियों के कलाम से उनके अंदर होली स्पिरिट यानी स्पिरिट ऑफ सप्लीकेशन जो है काम करना शुरू करेगा और वो इल्तजा उठाएंगे, दुआएं करना शुरू करेंगे। और बिलीवर्स जब हम इब्तदाई कलीसिया में देखते हैं और आज तक गैर कौमों में जब मुनादी हो रही है तो गैर कौमों ने मसीह को मसलूब नहीं किया था, मगर जब ईमान ले आते हैं तो ये स्पिरिट ऑफ सप्लीकेशन की वजह से और निजात पा जाते हैं। मगर बनी इसराइल उन्होंने मसीह यीशु को छेदा, मसलूब किया, उसके ऊपर हर तरह का जुल्म ढाया। उनके बुजुर्गों ने यहोवा को भी नाराज करते आए, उसके बेटे को भी रिजेक्ट किया, होली स्पिरिट को रंजीदा किया। तो अब जब वो यीशु मसीह के ऊपर नजर करेंगे, मसीह मसलूब के ऊपर, स्पिरिट ऑफ सप्लीकेशन उनके अंदर ये एहसास पैदा करेगा और वो रोना शुरू होंगे, वो चिल्लाएंगे, वो हेल्प मांगेंगे कि एंटी क्राइस्ट के इस जुल्म के अंदर जो तमाम जुल्म जो नबूकदनेस्सर के पीरियड में या मिस्र के अंदर फिरौन के उससे बढ़कर इसराइल के ऊपर ये जुल्म होगा। और वो मसाया को याद करेंगे कि मसाया आए और वो नबी प्रीच कर रहे होंगे मसाया तो आ गया जिसको तुमने मसलूब किया। तब होली स्पिरिट जो स्पिरिट ऑफ सप्लीकेशन है और ये क्रूसिफिक्शन के मैसेज जो नबी दे रहे होंगे उनकी वजह से स्पिरिट ऑफ सप्लीकेशन यानी मुनाजात का रूह उनके ऊपर नाजिल होगा, तब वो चिल्लाएंगे। तो गैर कौमों ने तो स्पिरिट ऑफ सप्लीकेशन की वजह से उन्होंने कहा ऐ खुदावंद हम क्या करें, पतरस से कहा
اور وہ نجات پا گئے اور آج بھی پا رہے ہیں. مگر بنی اسرائیل یہ اسپرٹ آف سپلیکیشن کی وجہ سے وہ التجا بھی کریں گے, مناجات بھی کریں گے کہ ہمیں بچا, ہمیں نجات دے, ہم چھٹکارے کے منتظر صدیوں سے رہے ہیں, تو بچا مسیح ہمیں. اور ہمیں نہیں معلوم تھا کہ ہمارے باپ دادا نے تو کس طریقے سے ریجیکٹ کیا. ہماری آنکھیں بند تھی, ہمارے دل بند تھے, ہم پر رحم کر. تو یہ ایک مناجات کی پریئر اٹھے گی وہاں پر. مگر ساتھ ہی ساتھ بلیور سنیے جو زکریا 12 باب کے اندر لکھا ہے, اور وہ ساتھ ہی ساتھ ماتم کریں گے. اور ایسا ماتم وہاں پر ہوگا جیسا کوئی اپنے اکلوتے کے اوپر ماتم کرتا ہے. یعنی وہ جب کرائسٹ کی کروسیفکشن کے حوالہ سے وہ جانیں گے کہ انہوں نے مصلوب کیا, چھیدا, ظلم کیا کرائسٹ کے اوپر, تو نجات کے لیے بھی وہ خدا سے دعا کریں گے, مسیح سے, اور ساتھ ہی ساتھ اس کے لیے وہ ماتم بھی کریں گے کہ ان سے یہ گناہ کیوں سرزد ہو گیا, کیوں ان سے ایسی بات ہوئی کہ انہوں نے مسیح کو مصلوب کر ڈالا, جس مسیح کو اب وہ کہہ رہے ہیں. یہ اسپرٹ آف سپلیکیشن, مناجات کی روح جہاں ہوگی وہاں پر دعا اٹھے گی, وہاں پر التجا اٹھے گی, اور وہ مسیح کو پکاریں گے جو باپ کے دائیں ہاتھ بیٹھا ہماری انٹرسیشن کرتا ہے, اور جو فضل کے تخت کے سامنے آتے اور اسپرٹ آف سپلیکیشن کے اندر پکارتے ہیں, وہ ان کو نجات عطا کرتا ہے. مگر ساتھ ہی ساتھ وہ روئیں گے, ماتم کریں گے اپنے ان گناہوں کے لیے جو ان کے باپ دادا نے کیا, کہ یہوہ کو بھی ناراض کیا, مسیح مصلوب کو رد کیا. تو لکھا ہے اس پر نظر کریں گے, یعنی ایمان لائیں گے, جسے انہوں نے چھیدا, جسے انہوں نے مصلوب کیا. تو یہ دو کام اس وقت ہوں گے. ایک اسپرٹ آف سپلیکیشن کے حوالہ سے وہ التجا اٹھائیں گے کہ نجات پا جائیں, ہمیں بچا, اور ساتھ ہی ساتھ ماتم وہ کریں گے, گریہ زاری کریں گے, اپنے گناہوں کے اوپر پچھتائیں گے. اور یہ ایسا رونا ہوگا, ایسا ماتم ہوگا جو پورے ملک کے اندر ماتم ہوگا. یہ سارا ماتم جو ہے صرف چند لوگ نہیں کریں گے, پوری کنٹری اس کے اندر انوالو ہو جائے گی. اور بائبل مقدس میں زکریا 12 باب کے اندر بلیورز میں نے پڑھا کہ ایسا ماتم جیسا کوئی اپنے اکلوتے کے اوپر کرتا ہے, تو مسیح کے لیے ماتم بھی وہ اٹھائیں گے, روئیں گے. اور ہر گھرانہ, ہر قبیلہ الگ الگ اپنے بیوی بچوں سمیت جو ہے بیٹھے گا, روئے گا, ماتم اٹھائے گا, اور اسپرٹ آف سپلیکیشن کے ذریعے سے نجات کے لیے بھی اپیل کرے گا. وہ پیریڈ نہایت دعاؤں کا ہوگا, وہ پیریڈ نبیوں کی منسٹری کا عروج ہوگا, اور ساتھ ہی ساتھ اینٹی کرائسٹ کے اوپر جو ججمنٹ ہو رہی ہوگی. تو یہ سب کام اس دور کے اندر ہو رہے ہوں گے. مگر اسپرٹ آف سپلیکیشن جو اسرائیل کے اوپر اس وقت نازل ہوگا, اس سے وہ پکاریں گے نجات کے لیے کہ خدا ہمیں بچا لے, اور ساتھ ہی ساتھ وہ ماتم بھی کریں گے, وہ پچھتائیں گے بھی جو انہوں نے گناہ اس دور کے اندر کیا, اور آج وہ ظلم اٹھا رہے ہیں. اتنی تکلیف جو اینٹی کرائسٹ ان کو دے گا. تو بائبل مقدس میں جو میں نے پڑھا, ایسا ماتم جو حدد رمون کے اندر, جو مجدون کے اندر ہے, وہاں پر یہ ماتم یوسیہ بادشاہ کے اوپر ہوا. یوسیہ بادشاہ کے اوپر جو ماتم تھا, اسرائیل کے اندر سب سے بڑا ماتم اولڈ ٹیسٹمنٹ کے اندر ہمیں ملتا ہے کہ کنگ یوسیہ کو جب مارا گیا تو وہ بڑا نیک بادشاہ تھا, بڑا اس نے خدا کے لیے کام کیا. اور یوسیہ بادشاہ کی جب ہم خدمت دیکھتے ہیں تو تمام بتوں کو اس نے ملک سے دور کیا, بالیم کے بال کے مندروں کو, ہر بت پرست چیز کو وہاں سے ہٹایا, ہیکل کو صاف کیا. وہاں پر ان کو شریعت کی وہ کتاب ملی, پھر خلدہ نبیہ کو بلا کر اس کو پڑھا گیا, اور اس کے مطابق پھر یوسیہ نے عمل کیا. اور پھر عید فصح یوسیہ بادشاہ نے منائی 7 days تک. اور ایسی جو فیسٹیول پاس اوور تھا پورے اولڈ ٹیسٹمنٹ کے اندر, جب وہ مصر سے نکلے, ایسا پاس اوور کسی نے نہیں منایا. تو یوسیہ بادشاہ نے پاس اوور کہ یہ فیسٹیول کو منایا, سیلیبریٹ کیا. تو گویا اس نے خدا کے لیے بہت ورک کیا. اس نے جھوٹے نبیوں کو, ہر طرح کے بت پرست کو, ان کے قبرستانوں کو اجاڑ کر رکھ دیا. اتنا اس کے اندر خدا کے نام کی غیرت تھی. اور پھر وہ جب ہیکل کے رکھنوں کو بند کرتا ہے, اس کو تیار کرتا ہے, سیلیبریشن کرتا ہے, خدا کے لیے نیشن کے اندر ایک چینج لاتا ہے, تو اس کو
یہ پتا چلا کہ مصر کا بادشاہ جو ہے ان کے اوپر اٹیک کرنا چاہتا ہے، تو خدا ہی لا رہا تھا کہ ان کو تنبیہ کی جائے، پر یوسیہ بادشاہ کو اس کی سمجھ نہیں آئی، وہ مصر کے بادشاہ کے مقابلے کو نکل گیا، اور مصر کے بادشاہ نے کہا یوسیہ بادشاہ کو کہ تو میرے ساتھ جو ہے جنگ میں نہ سامنے آ، کیونکہ یہ خدا ہی کی طرف سے بات ہے کہ میں یروشلم کے گھرانے کو تنبیہ دے سکوں۔ پر یوسیہ جو تھا وہ خدا کے برعکس جو ہے اسے لڑنے کو جب گیا تو اس کو ایسا تیر اندازوں نے تیر مارا کہ وہ گھائل ہو گیا اور پھر زخمی ہوا اور یروشلم میں اسے پہنچا دیا گیا، وہاں اس کی ڈیتھ ہو گئی۔ تو نیشن نے یوسیہ بادشاہ کے اوپر بڑا ماتم کیا۔ ادھر رمون کی وادی کے اندر مجدون میں یہ سب سے بڑا اولڈ ٹیسٹمنٹ کے اندر ماتم تھا جو زکریا نے بیان کیا کہ جب اب اسپرٹ آف سپلیکیشن جب اسرائیل کے اوپر نازل ہوگی اس وقت ویسا ہی ماتم اٹھے گا، اور ہر گھرانہ، یہودا کا گھرانہ، ناتن کا گھرانہ، سمی کا گھرانہ، لاوی کا گھرانہ، ہر ایک گھرانہ جو ہے ماتم کرے گا، اور یہ ماتم اور بتائیں گے کہ انہوں نے یہ ظلم کرائسٹ کے اوپر کیا، مگر ساتھ ہی ساتھ اسپرٹ آف سپلیکیشن کی وجہ سے وہ التجا کریں گے، مناجات کریں گے کہ ہمیں بچا لے۔ تو یہ اسپرٹ آف سپلیکیشن کے حوالہ سے زکریا نے پہلے سے بتا دیا کہ اس روز داؤد کے گھرانے یروشلم کے باشندوں کے لیے اسپرٹ آف سپلیکیشن، مناجات یعنی التجا کی روح نازل ہوگی، اور وہ التجا کریں گے، یوں پھر خداوند ان کے اوپر رحم کرے گا۔ تو میں جو اسپرٹ آف سپلیکیشن کے حوالہ سے جو طریقہ کار بائبل میں دیا گیا ہے کہ انہوں نے جو دعائیں اٹھائی، اور آج کلیسیوں کے اندر جو دعائیں اٹھائی جاتی۔ پھر سوال کے اندر یہ تھا کہ انہوں نے جسے چھیدا اس کا ریولیشن، تو یہ میں نے کرائسٹ کے حوالہ سے کہ وہ مسیح پر ایمان لائیں گے، نظر کریں گے، اور ایک ماتم وہاں پر برپا ہوگا جو کویسچن میں بھی کیا، اور میں نے جو زکریا 12ویں باب کے اندر بتایا، تو یہ اس پیریڈ کے اندر یہ ایک بہت بڑا ایک ایونٹ ہوگا کہ اسرائیل نجات پا جائے گا، اور اسپرٹ آف سپلیکیشن کی وجہ سے، جس کا میننگ بھی میں نے بیان کیا کہ گریک ورڈ کسیا کا مطلب ہے سپلیکیشن یعنی التجا، ریکویسٹ، جو گریک ورڈ اینوفورا جس کا مطلب پٹیشن، تو وہ پٹیشن کے حوالہ سے جو ورڈ اردو میں ترجمہ مناجات، تو یہاں مناجات آیا، مناجات کی روح، مگر انگلش میں اسپرٹ آف سپلیکیشن، تو سپلیکیشن مناجات میں بھی آپ کہہ سکتے ہیں، تو اس لیے ہم نے اس ٹائٹل کے اندر لکھا مناجات یا التجا دونوں ہی، مگر جب مناجات اور التجا کے اندر فرق دیکھیں گے تو مناجات کا ایک پیریڈ ہوتا ہے جب تک وہ دعا کا جواب مل نہ جائے، تو یہ دونوں پریئر کی کائنڈ ہے، اس کے علاوہ انٹرسیشن بھی پریئر کی اور تھینکس گیونگ بھی، مگر یہاں پر مناجات اور التجا، پٹیشن اور سپلیکیشن، تو پٹیشن جو جب تک آنسر نہ مل جائے یہ پٹیشن جاری رہتی ہے، دعا جاری، مگر جو سپلیکیشن کے اندر ہے یہ وقتی طور پر جو التجا کی جاتی ہے اور اس کا ان کو رزلٹ مل جاتا ہے، اس کے اندر ایک لمٹ نہیں کہ جب تک یہ ہو نہ جائے، مگر یہ دونوں ہی کے اندر اس کا میننگ آئے گا، اور معنی یہی ہوتا ہے کہ وہ ہمبل ہارٹ کے ساتھ یہ کہتے ہیں کہ ہماری جان بچا، تو یہ پٹیشن اور سپلیکیشن کے اندر آتی ہے۔ تو اسرائیل اسپرٹ آف سپلیکیشن، ہولی اسپرٹ کا یہ جو ٹائٹل بلیورز پاسٹر سائمن ہے، یہ اس پیریڈ کے اندر آپ سوچئے کہ کس طرح جو وہ ماتم بھی اٹھائیں گے، التجا بھی کریں گے، مسیح پر ایمان لائیں گے، نظر کریں گے، وہ ٹیچنگ کو سنیں گے، کروسیفکشن کے حوالہ سے زبور 22 کا، یسایہ 53 باب کا، اور کرائسٹ کی انکارنیشن کے حوالہ سے جو کماری حاملہ ہوگی، یہ سارا پریچنگ جو ہے وہ پروفٹ کریں گے، جو آج ہمیں پتا ہے اور مسیح پر ایمان لے آئے ہیں۔ تو بلیورز، میں آپ پاسٹر سائمن جو ایمان لائے ہیں، یہ ہولی اسپرٹ کی وجہ سے کہ اس نے ہمارے اندر یہ ایمان پیدا کیا، تو ہم نے التجا کی اور نجات پا جاتے ہیں، خداوند ہمیں بچا، توبہ کرتے ہیں۔ تو یہاں پر بھی جو ہے اسپرٹ آف سپلیکیشن کا جو کام ہمیں نظر آتا ہے، مگر ساتھ وہ ماتم کے حوالہ سے میں نے بتایا کہ ہدت رمون کی وادی کے اندر جو یوسیہ بادشاہ کے اوپر ماتم کیا گیا، اسی طریقے سے کرائسٹ کے لیے وہ ماتم اٹھے گا۔ دنیا میں سب سے بڑا ماتم جو ہے وہ اسرائیل اس وقت کرے گا، یوسیہ کی طرح، اور ان کے مرثیوں کے اندر بھی یوسیہ کے اوپر ماتم کیا جاتا ہے۔ پر اب جب اینٹی کرائسٹ کے پیریڈ میں کرائسٹ پر
मसाया पर ईमान लाएंगे, उनको मालूम होगा कि उन्होंने चेता मसाया को जो वो नजात देने आया, तो फिर आप देखिए कि वो उनके बाप दादा ने जो गुनाह किया, उस वक्त इसराइल के तमाम कबीले, यरूशलेम का घराना रोएगा, मातम भी करेगा, माफी भी मांगेगा। तो ये स्पिरिट ऑफ सप्लिकेशन की वजह से होगा। तो बिलीवर ये जो खिताब दिए गए हैं, इसको ऐसे नहीं पढ़ जाना, उसके मीनिंग समझते हुए होली स्पिरिट के करैक्टर को, होली स्पिरिट के वर्क को, होली स्पिरिट किस तरह मूव करता है, किस तरीके से मोटिवेशन पैदा करता है। तो इसराइल जो इल्तिजा उठाएगा और मातम करेगा, गिरियाजारी करेगा पास्टर साइमन, तो ये स्पिरिट ऑफ सप्लिकेशन की वजह से। इसमें मैं बताना चाहूंगा कि यहूदा इसराइल की युवती भी पछताया, उसने भी जाकर पैसे वापस कर दिए, रोया भी, मगर स्पिरिट ऑफ सप्लिकेशन उस पर नहीं था, वो चेंज नहीं हुआ, वो हलाकत का फर्जंद था। मगर जो चेंज मांगते, जो इल्तिजा करते हैं, मातम भी करते हैं, वो निजात पा जाते हैं। तो यहूदा इसराइल की युवती के हवाला से कि वो पछताया जरूर, वो रोया भी, मगर उसने रिपेंट नहीं किया, उसने नजर नहीं की मसीह के ऊपर कि उसकी वजह से वो छेदा गया है, माफी नहीं मांगी। मगर यहां पर नेशन जो है, ये स्पिरिट ऑफ सप्लिकेशन की वजह से, जैसे मैं आप गैर कौमें जो है स्पिरिट ऑफ सप्लिकेशन होली स्पिरिट की वजह से मसीह पर ईमान ले आई, इसी तरह और इल्तिजा की खुदावंद जो है हमें बचा, जिस तरह पतरस के बाद से उस वक्त उनके दिलों पे चोट लगी। तो स्पिरिट ऑफ सप्लिकेशन जब जिंदगियों के अंदर काम कर रहा होता है, तो दिल जो है हम्बल हो जाते हैं, ब्रोकन हार्ट लोग हो जाते हैं, शिकस्ता दिल हो जाते हैं। तो ये स्पिरिट ऑफ सप्लिकेशन का जो रिजल्ट ये है कि जब कोई निजात पाएगा, पाना चाहता है, तो वो शिकस्ता दिल हो जाता है, ब्रोकन हार्ट हो जाता है, वो हम्बल हो जाता है, वो फिरोतन हो जाता है, और फिरोतन ही निजात पाते हैं। और बाइबल में लिखा कि फिरोतनों को वो खुशखबरी देने के लिए आया है, ताकि उनको जिंदा करे उनकी रूहों को। तो इसराइल इस वक्त जो स्पिरिट ऑफ सप्लिकेशन की वजह से जो है वो निजात पाएगा। और सप्लिकेशन को आज भी उतना ही हमें समझने की जरूरत है कि इसराइल जब वो पीरियड आएगा, उस वक्त सप्लिकेशन, स्पिरिट ऑफ सप्लिकेशन, मुनाजात, इल्तिजा करू होगा। तो आज भी उसी तरीके से वो वर्क करता है, और इब्तदाई कलीसिया के अंदर भी और ओल्ड टेस्टमेंट के पीरियड के अंदर भी वो वर्क करता था स्पिरिट ऑफ सप्लिकेशन। जैसे क्राइस्ट के पैदाइश से पहले शमौन जो बुजुर्ग था, होली स्पिरिट ने उसको कहा, क्योंकि वो छुटकारे का मुंतजर था और दुआएं करता रहता था, और स्पिरिट ऑफ सप्लिकेशन होली स्पिरिट ने उसके अंदर ये पैदा किया कि वो छुटकारे का मुंतजर था। और जब क्राइस्ट आया तो हैकल के अंदर उसने जाकर उसको अपने हाथों में लिया, अपनी गोद में लिया, और उसने कहा आज मैंने तेरी निजात को देख लिया है। तो स्पिरिट ऑफ सप्लिकेशन उसके ऊपर वर्क करती थी, वो छुटकारे का मुंतजर था, वो निजात पाना चाहता था, वो कहता रहता था। और जब क्राइस्ट पैदा हुआ तो बिलीवर्स उसने कहा कि मैंने तेरी निजात को देख लिया। इसी तरह हन्ना फैनुएल की बेटी जो है, वो भी स्पिरिट ऑफ सप्लिकेशन के अंदर वहां पर हैकल के अंदर इसराइल के छुटकारे के लिए दुआएं करती रही, ताकि वो भी निजात पा जाए, इसराइल भी निजात पा जाए। तो ये होली स्पिरिट की और स्पिरिट ऑफ सप्लिकेशन की वजह से पास्टर साइमन उसके अंदर, और उसने भी जब क्राइस्ट हैकल के अंदर बच्चे को लाया गया तो वो वहां पर पहुंच गई और शुक्रगुजारी करने लगी कि उसकी वो जो स्पिरिट, होली स्पिरिट उसके अंदर वर्क कर रहा था, उसने उसका रिजल्ट देख लिया। फिर हमें क्राइस्ट की मिनिस्ट्री के अंदर गतसमनी बाग के अंदर जब प्रेयर उठाई गई, तो पहले तो उसने शागिर्दों से कहा वो मेरे साथ दुआ करो, तो शागिर्द भी सो गए। मगर वो बार बार क्राइस्ट जो उनको जाके कहता रहा कि उठो मेरे साथ दुआ करो, तो वो सोए रहे। मगर क्राइस्ट अकेला ही दुआ करता रहा, तो होली स्पिरिट उसके साथ था क्राइस्ट के, क्योंकि क्राइस्ट ने बदन के अंदर गुनाह उठाया था, अपना कफारा ब्लड के अंदर दिया जो पाक था, और रूह रास्तबाज थी। ये हमें बाइबल मुकद्दस के अंदर मिलता है। तो चूंकि रूह रास्तबाज थी, उसके बदन के ऊपर वो दुनिया का गुनाह ले रहा था, खुदा के खौफ के अंदर था। तो स्पिरिट, होली स्पिरिट यानी स्पिरिट ऑफ सप्लिकेशन उसके ऊपर गतसमनी बाग के अंदर प्रॉपर के साथ थी। तो बाइबल मुकद्दस के अंदर लिखा, उसने अपनी बशरियत के दिनों में जोर जोर से
रो रो कर दुआएं इल्तजाएं की, यानी सप्लीकेशन की, तो ये स्पिरिट ऑफ सप्लीकेशन की वजह से तो लिखा है खुदा तरसी के सबब से, यानी खुदा का खौफ था, और स्पिरिट ऑफ सप्लीकेशन मुनाजात इल्तजा की रूह के अंदर होकर जिसने दुआएं उठाई, तो वहां पर खुदा ने उसको गसमनी बाग में मौत से उस वक्त बचाया और उसको तकवीत दी की ताकि वो क्रॉस के ऊपर अपनी जान जो है कुर्बान करे। तो गसमनी बाग के अंदर हमें ये मिलता है। फिर हमें पालूस रसूल के हवाला से इफ्सी 6 बाब के अंदर वो कहता है कलीसिया को कि बिला नागा दुआ करो, हर लम्हा दुआ करो, और लिखा है रूह में दुआ और मिन्नत करते रहो, यानी होली स्पिरिट के अंदर आप सप्लीकेशन करें, होली स्पिरिट के अंदर आप मुनाजात करें, इंटरसेशन करें, थैंक्स गिविंग करें। मगर 6 बाब के अंदर जब वो कहता है कि इब्लीस के मुकाबले के लिए, तो वो कलीसिया को ये उभारता है क्योंकि वो जानता है कि स्पिरिट ऑफ सप्लीकेशन की वजह से मिन्नत जब हम खुद होली स्पिरिट के साथ मिलके करेंगे, क्योंकि वो तो हमारे साथ हमारे रूह के साथ मिलकर शिफायत भी करता है, मगर वहां पर वो इल्तिजा की बात करता है, रूह में दुआ और मिन्नत करते रहो, यानी सप्लीकेशन रिक्वेस्ट खुदा के सामने लेके आओ ताकि कलाम का डोर उसके लिए भी खुले। तो कहता है मेरे लिए भी दुआ करो, आपस में एक दूसरे के लिए भी बिला नागा दुआ करो। तो जो प्रेयर ऐसा वेपन है, ऐसा हथियार है कि दीगर हथियारों के साथ इसको लेकर चलने वाले जो हैं वो इब्लीस के ऊपर ओवरकम करते हैं, और होली स्पिरिट उनको भी जोर अता करता है। इल्तिजा करने का जो हमें पालूस रसूल बताता है, तो इसका जो मानी हमारे पास यही आता है कि बनी इसराइल उस वक्त स्पिरिट ऑफ सप्लीकेशन के अंदर होंगे। आज भी कलीसियाएं और मुकद्दस लोग, खादम लोग जो इन बातों को समझे और होली स्पिरिट के इस टाइटल यानी स्पिरिट ऑफ पिटिशन, स्पिरिट ऑफ सप्लीकेशन को समझते हुए अपनी दुआएं उठाएं, प्रेयर उठाएं, ताकि जब वो पिटिशन के अंदर है तो उनको मालूम है जब तक रिजल्ट न मिल जाए वो पिटिशन के अंदर, स्पिरिट ऑफ पिटिशन में यानी मुनाजात के रूह में रहे। तो जब यहां पर स्पिरिट ऑफ सप्लीकेशन कहा गया तो सप्लीकेशन को हम पिटिशन के अंदर भी लेते हैं। तो गोया इल्तिजा, रिक्वेस्ट, हमारी दुआएं जो पास्टर साइमन है ये होली स्पिरिट में होती चली जाए। तो जब रूह में आप दुआ करेंगे तो जब आपको पैटर्न पता होगा, मैं स्पिरिट ऑफ सप्लीकेशन यानी होली स्पिरिट के साथ मिलकर रूह में दुआ करो, ये रूह ने मुझे तौफीक दी है, उनकी दुआएं सुनी जाती हैं और इब्लीस शर्मिंदा होता है और खुदा उनके लिए हेल्प जो है मुहैया करता है। तो बनी इसराइल जो लास्ट पीरियड के अंदर, लास्ट रेन का पीरियड होगा, उसमें स्पिरिट ऑफ सप्लीकेशन की वजह से मुनाजात उठाएंगे, इल्तिजाएं उठाएंगे, मातम भी उस वक्त करेंगे जिसे यानी क्राइस्ट को छेदा मसलूब किया, उसका मुकाशफा उनके ऊपर खुल जाएगा और वो मसाया के लिए अब कहेंगे आ हमें लेने के लिए। उसके बाद फिर सेकंड कमिंग होगी, मगर उससे पहले एंटी क्राइस्ट के पीरियड के अंदर नबियों की खिदमत के अंदर स्पिरिट ऑफ सप्लीकेशन, होली स्पिरिट नाजिल होगा और उनके अंदर ये मोटिवेशन पैदा होगी, इल्तिजाएं उठाएंगे और मातम भी करेंगे। जैसे यूसिया का मातम जो हिद्दतुर्मून की वादी के अंदर, मजदून के अंदर हुआ, वैसा ही मातम उस वक्त होगा और मसाया को वो कहेंगे और निजात उस वक्त वो पा जाएंगे। तो आज भी कलीसियाएं इसी तरीके से खुदा के हजूर में गिरियाजारी आंसुओं के साथ प्रेयर उठाएं ताकि उनके घराने, उनकी जिंदगियां और खादम मिनिस्ट्री जो कर रहे हैं, और ये स्पिरिट ऑफ सप्लीकेशन के उस बोझ से होगा कि वो इल्तिजाएं उठाए, खुदावंद बचा इस मुल्क को, नेशन को बचा, दुनिया को बचा, हमारे घरानों को, अजीजों को। तो जो कलीसियाएं खुदा के साथ चलती हैं, जैसे टेंपल ऑफ गॉड कलीसिया को खुदा ने बरकत दी और खादम मेहनत जाम फिशानी से होली स्पिरिट के ताबे होकर चल रहे हैं, तो वो स्पिरिट ऑफ सप्लीकेशन को जानते हैं, होली स्पिरिट को जो हमारा कंफर्टर है समझते हैं, उसकी कुव्वत को, होली स्पिरिट जो स्पिरिट ऑफ ट्रूथ है उससे तालीम पाते रहते हैं। तो ये सारे टाइटल जब हमें पता है तो हम एक खूबसूरत मिनिस्ट्री सर अंजाम दे सकते हैं। तो ओल्ड टेस्टमेंट के पीरियड के अंदर और आज भी, और जब लास्ट रेन के वक्त, आखिरी बरसात के वक्त, एंटी क्राइस्ट के दौर में पास्टर साइमन जब इसराइल निजात पाएगा तो ये स्पिरिट ऑफ सप्लीकेशन की वजह से, ये कहना चाहूंगा कि स्पिरिट ऑफ सप्लीकेशन की वजह से फिर स्पिरिट ऑफ ग्रेस का काम शुरू होता है। जी नाज़रीन, अभी आपने पहले क्वेश्चन का तफसीली आंसर रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन से
حاصل کیا جو کہ مناجات کے روح کے حوالہ سے تھا۔ اب ہم اپنے دوسرے اور آخری کوشچن کی جانب بڑھیں گے۔ روح القدس کے حوالہ سے اسے فضل کا روح کا خطاب بھی ساتھ ہی آیا ہے۔ فضل اور مناجات کا روح کا اکٹھا خطاب استعمال ہوا ہے کا مکاشفہ بتائیں اور خدا کی حمایت کا مطلب بتائیں، اور آج کلیسیوں ایمانداروں کے لیے اس میں کیا سبق ہے؟ سو پاسٹر سائمن اور بلیورز، یہ جو دوسرا سوال کیا گیا ہے اسپرٹ آف گریس کے حوالہ سے، تو آپ یہاں پر غور کریں کہ خدا کتنا فکر مند دنیا کے ہر انسان کے لیے، غیر قومیں نجات پا گئی ہیں اور پا رہی ہیں، اور لکھا ہے کہ جب تک غیر قومیں پوری داخل نہ ہو جائیں اسرائیل ایسے ہی سختی کے اندر رہے گا، پر جب غیر قومیں نجات پا جائیں گی تو زکریا کی کتاب میں ان کے حوالہ سے پہلے ہی لکھا ہے کہ خدا فضل و مناجات کا روح ان کے اوپر نازل کرے گا، اسپرٹ آف سپلیکیشن اور اسپرٹ آف گریس۔ جو پاسٹر سائمن نے سوال کیا کہ یہ فضل اور مناجات کا روح کا خطاب اکٹھا جو آیا ہے، وہ یہی وجہ ہے کہ جب کوئی بھی شخص غیر قوم سے ہو یا اسرائیل جب نجات پائے گا، اسپرٹ آف سپلیکیشن جب التجا کرتا ہے، توبہ کرنے کے لیے خدا سے فریاد کرتا ہے کہ مجھے معاف کر دے، مجھے بچا، مجھے نجات دے، میں توبہ کرتا ہوں، تو اسپرٹ آف گریس کا کام شروع ہو جاتا ہے۔ یعنی ہولی اسپرٹ ہی ان کے اندر یہ موٹیویشن پیدا کرتا ہے کہ وہ توبہ کے لیے خدا سے معافی مانگے، اور فضل جو خدا کا نجات کا ہے ان کی زندگیوں کے اندر شروع ہو جاتا ہے۔ جیسے آپ نے پاسٹر سائمن اور بلیورز نجات پائی ہے، اسی طرح اسپرٹ آف گریس کی وجہ سے یہ خدا کا فضل ہمارے اوپر ہوا ہے تھرو ہولی اسپرٹ، تھرو کرائسٹ کے بلڈ سے، کفارہ سے۔ اسی لیے تو زکریا نبوت میں کہتا ہے کہ وہ مسیح کو، یعنی اس کو جنہوں نے اس کو چھیدا یعنی کراس پہ لٹکایا، کیونکہ زبور 22 کے اندر لکھا ہے وہ میرے ہاتھ پاؤں چھیدتے ہیں، یعنی مصلوب کرتے ہیں۔ تو یہ جو مسیح کا چھیدا جانا ہے، مصلوب کیا جانا ہے، یہ خدا کا فضل اسرائیل کے اوپر۔ تو یہ میسج جب نبی پریچ کریں گے مسیح کی مصلوبیت کے حوالہ سے کہ کس طریقے سے تم لوگوں نے اس کے ہاتھوں پاؤں میں رومیوں کے ذریعے سے تم نے الزام لگایا اور مسیح یسوع کو مصلوب کر دیا گیا، خدا کا بیٹا ہے۔ ہاں، وہ خدا ہی کا بیٹا ہے۔ جب وہ مسیح کو جانیں گے اس وقت وہ روئیں گے کہ اس کے پہلو کو چھیدا گیا، اس کو کوڑے مارے گئے، اس کے سر پہ کانٹوں کا تاج پہنایا گیا۔ رومیوں نے بہت اس کی تذلیل کی، شرعی کورٹس کے اندر اس کو کس طریقے سے جو اس پر فتویٰ دیا گیا، اور کس طریقے سے اسرائیل کے اندر یسوع مسیح نے معجزات کی، مسیح کی سفرنگ کو وہ اس روز جانیں گے۔ تو یہ اسپرٹ آف سپلیکیشن کی وجہ سے ہوگا، اور جو ہی وہ التجا کریں گے تو اسپرٹ آف گریس کا کام شروع ہو جائے گا۔ تو اسپرٹ آف گریس اسی وقت کام کرتا ہے جب کوئی اسپرٹ آف سپلیکیشن کے سسٹم کو سمجھ جاتا ہے، یعنی جب کوئی التجا کرتا ہے، پکارتا ہے، وہ اپنی زندگی کے اندر یہ تھنک کرتا ہے کہ اس سے گناہ ہوئے، تو یہ روح القدس اس کو توفیق عطا کرتا ہے کہ وہ معافی مانگے اور گریس کو حاصل کرے، اس فضل کو حاصل کرے۔ اور گریک لفظ کیرس ورڈ اس کے لیے ملتا ہے، فضل کے لیے ملتا ہے، اور اس کو ہم فیور کے معنی میں بھی لیتے ہیں، جیسا کہ گنتی کی کتاب 6 باب کے اندر جو خدا نے موسیٰ ہارون سے کہا کہ کس طریقے سے بنی اسرائیل کو دعا دینا کہ اے خدا تو اپنا چہرہ جلوہ گر فرما۔ تو یہ جو چہرہ جلوہ گر فرما کا مطلب ہے حمایت کر، اور یہی ہمیں زکریا کی کتاب کے اندر جو میں نے ریفرنس پڑھا ہے کہ داؤد کے گھرانے، یروشلم کے لوگوں کے لیے، اسرائیل کی، وہ اس روز حمایت کرے گا، یعنی ان کو فیور دے گا، ان پر فضل کرے گا۔ اور پھر آگے جو ہے فضل کے روح کی بابت بات کی گئی ہے۔ تو یہ حمایت اس وقت اینٹی کرائسٹ کے دور کے اندر یہودا کے گھرانے کے اوپر، اسرائیل کے اوپر، یہ غیر قوموں کے بیچ میں اس وقت فضل کر کے غیر قوموں کو شرمندہ کرے گا۔ تو یہ جو ہمیں اسپرٹ آف گریس کا حوالہ یہاں ملتا ہے، تو یہ اس وقت ان کے اوپر نازل ہوگا اور وہ نجات پا جائیں گے۔ اور میں آپ بھی جب بلیور نجات پائی تو یوحنا 3 باب کے اندر ہم پڑھتے ہیں کرائسٹ نے کہا کہ نئے سرے سے پیدا ہونا ضرور ہے، یعنی پانی اور روح سے، یعنی ہولی اسپرٹ ورڈ آف گاڈ کے ذریعے سے ہماری زندگی کے اندر
ہمیں بورن اگین کر دیتا ہے, نئے سرے سے پیدا کر دیتا ہے. یہ اس کا فضل ہے. یعنی جب ہم کلام کو سن کر ایمان لے آتے ہیں تو یعنی یہ گریس, یہ اسپرٹ آف گریس ہے جو ہمیں ایمان کی توفیق بخش دیتا ہے. یعنی ہولی اسپرٹ کلام کے ذریعے سے فضل کرتا ہے کہ ہم کفارہ پر جو خدا کا فضل مسیح کے ذریعے سے ہوا ہے, ہولی اسپرٹ اس کو کلام کے ذریعے سے ہماری زندگی کے اندر اثر پیدا کر دیتا ہے, ہم نئے سرے سے پیدا ہو جاتے ہیں. تو گویا اسپرٹ آف سپلیکیشن اور اسپرٹ آف گریس یہ کٹھے ورک کر رہے ہیں تاکہ کوئی التجا کرے تو اسپرٹ آف گریس کا کام شروع ہو جائے, اور کلام کو سننے سے یعنی کروسیفکشن مسیح کے کفارے کی تعلیم کو کوئی سن کر ایمان جب لاتا ہے تو وہ نجات پا جاتا ہے. اس لیے پانی اور کلام سے پیدا ہونا یعنی ورڈ آف گاڈ جو مسیح کی مصوبیت کے حوالے سے جو سارا کلام خدا کا اسے ہمیں دیا ہے, ہم ایمان لے آتے ہیں وہ ہماری فیور کرتا ہے اور ہم نجات پا جاتے ہیں. تو فضل کا یہی معنی ہے. اور امثال کی کتاب کے اندر بھی یہ لکھا ہے, وہ ٹھٹھا بازوں پر ٹھٹھے مارتا ہے پر فروتروں پر وہ فضل کرتا ہے, ہمبل لوگوں کے اوپر, بروکن ہارٹ لوگوں کے اوپر, جن کے دلوں پہ چوٹ لگتی ہے. جیسے پطرس نے کلام سنایا تو چوٹ لگی اور انہوں نے اس فضل کے روح کی وجہ سے مسیح کو قبول کر دیا. اور پھر آپ دیکھیے وہاں پر 3000 لوگ جو ہیں پطرس کے بعد سے بچے. اس قدر جو فضل ان کے اوپر ہوا وہ رزلٹ ملا. پھر 5000 کلیسیا کے اندر جو ہے وہ تعداد بڑھتی چلی گئی, اور آج ساری دنیا کے اندر آپ کلیسیائیں دیکھیں, بلیورز دیکھیں جو ورشپ کر رہے ہیں, اس کی منسٹری کر رہے ہیں. جیسے ٹیمپل آف گاڈ کلیسیا کے اندر خدا نے مجھے منسٹری دی, پاسٹر سائمن کو, پاسٹر سنیل کو, ہمارے ساتھ ایونجلسٹ اور بہن بھائی مقدس فیملیز مل کے ورشپ اٹھاتے خدمت کر رہے ہیں ہوم سیلز کے اندر. تو یہ اسپرٹ آف گریس کی وجہ سے جو ہمارے اوپر ہوا ہے اور نجات ہم پا گئے, تو یہ اسپرٹ آف گریس کا کام ابتدائی کلیسیا سے جاری ہے اور یہ جاری رہے گا جب یسوع مسیح دوبارہ آئے گا. اس سے پہلے اسرائیل نجات پائے گا. تو یہ اسپرٹ آف گریس کی وجہ سے, تو اس اسپرٹ آف سپلیکیشن اور اسپرٹ آف گریس یہ اکٹھے ورک ہمیں کرتے ملتے. اس لیے یہ خطاب جو کویسچن پاسٹر سائمن نے کیا کہ یہ کٹھا کیوں لکھا گیا کہ فضل و مناجات کروں, یعنی ہولی اسپرٹ ہی جو ہے ہمارے اندر التجا کرنے کی توفیق بخشتا ہے, اور ہولی اسپرٹ ہی ہمارے اوپر فضل کرتا ہے اور نئے سرے سے پیدا ہو جاتے ہیں. اور اس وقت جیسا وہ ماتم اٹھائیں گے اسرائیل اس وقت مسیح یسوع کے بارے میں کہ انہوں نے اس سے چھیدا, اور اسپرٹ آف سپلیکیشن سے وہ التجائیں بھی اٹھائیں گے, تو پھر آپ دیکھیے کہ وہاں رزلٹ کیا ہوگا. جیسے آج غیر قومیں ایمان لے آئے ہیں, اس وقت اینٹی کرائسٹ کے پیریڈ کے اندر اسرائیل نجات پا جائے گا. اور اس کا ذکر ہمیں حزقیل کی کتاب کے اندر ملتا ہے, اور خدا حزقیل کو ہڈیوں کی وادی کے اندر لے جاتا ہے اور اس کو وہ ہڈیاں دکھاتا ہے, اور حزقیل سے کہا جاتا ہے کہ حزقیل کیا یہ ہڈیاں زندہ ہو سکتی ہیں؟ تو اس نے کہا ہے خدا تو ہی جانتا ہے. تو پھر اس کو سارا ویژن دیا گیا. تو یہ ویژن اسرائیل کے حوالہ سے ہے کہ اس وقت مردہ ہڈیاں ہیں جو اسرائیل کے اندر, دنیا کے اندر جہاں جہاں یہودی ہے, مگر یہ ویژن دیا گیا ہے کہ وہ زندہ ہو جائیں گی جب ان کے اوپر جو دم آئے گا, جب ان کے اوپر اسپرٹ آئے گا, جب ہولی اسپرٹ کی ہوا ان کے اوپر چلے گی, یعنی فضل کا روح ان کے اوپر آئے گا. تو لکھا ہے دم سے وہ ہڈیاں جو ہے کھڑی ہو جائیں گی, کوشش ہوگی, اور دیکھتے ہی دیکھتے ایک بڑا لشکر وہ جو ہڈیاں ہیں زندہ ہو جائیں گی. اور اسرائیل جو اب ہڈیوں کا قبرستان بنا ہوا ہے, مسیح سے دور ہے, بے شک دنیائی ان کے پاس پراسپیرٹی ہے, پر جو ٹھیک جو ریل پراسپیرٹی ہے, برکت ہے, وہ نجات ہے, نجات کی شادمانی ہے. اور جن کے پاس وہ یہ نہیں ہے, چاہے وہ اسرائیل ہو یا کوئی اور غیر قوم کا شخص, وہ ننگا ہے, خار ہے, وہ ہڈیوں کا ڈھانچہ ہے. اور جب اسرائیل اسپرٹ آف سپلیکیشن کے اندر آئے گا تو اسپرٹ آف گریس کا کام ہوگا, وہ ہڈیاں زندہ ہو جائیں گی. ایک بڑا زلزلہ, ایک بڑا چینج, ایک بڑا موٹیویشن ایک دم سے اسرائیل جو ہے اس پیریڈ کے اندر نجات پائے گا, جو سوکھی ہڈیوں کی طرح وہاں پر پڑے ہیں. اور یہ حزقیل کی رویا کے اندر ہمیں بتایا گیا ہے. سو بلیورز ہم خدا کا شکر کرتے ہیں, جیسا پرے فیسٹیول کے اندر جو بدھ کو میں نے آخری برسات کے حوالہ سے, لاسٹ رین کے حوالہ سے, جو زکریا جس سے پھر جان بیپٹسٹ پیدا ہوتا ہے, آخری برسات کے حوالہ سے بتایا کہ کس طریقے سے وہ بخور کے مذبح پر دعا کر رہا تھا. اور
किस तरीके से उनके पास ये पैशन था। तो लास्ट रेन के हवाला से हम दुआएं उठा रहे हैं और कलीसिया टेंपल ऑफ गॉड उठा रही है, और दीगर जो इस मुल्क की कलीसिया है वो भी जाने कि जकरिया की ये प्रेयर जो कहा गया है कि लास्ट रेन के लिए, पिछली बरसात के लिए दुआ करें। हमारी दुआओं से वो वक्त आएगा कि स्पिरिट ऑफ सप्लिकेशन और स्पिरिट ऑफ ग्रेस जो है वहां वर्क करेगी, और स्पिरिट ऑफ ग्रेस की वजह से फिर इसराइल नजात पा जाएगा। तो ये हमें जो फजल मिलता है, ये ज़करिया की किताब के अंदर जो दूसरा हवाला मैंने पढ़ा कि मैं हमायत करूंगा अपने लोगों की, और हमायत के हवाला से फिर जो 12वें बापी के अंदर लिखा है कि उस रोज दाऊद का घराना जो है, खुदा के लोग जो उस वक्त नजात पा जाएंगे, उसके फरमारवा आगे सुनिए बिलीवर्स, वो लकड़ियों के बीच जलती अंगीठी की तरह और पुलों के दरमियान मशल की तरह और गैर कौमों को खा जाएंगे, और यरूशलेम जो है स्पिरिट ऑफ ग्रेस की वजह से रिस्टोर हो जाएगा और यरूशलेम के अंदर आबाद होगा। मसीह की दूसरी आमद में कलीसिया में शामिल हो जाएंगे, फिर वो मिलेनियम किंगडम का हिस्सा बन जाएंगे। यरूशलेम जो है वो कैपिटल होगा, और क्राइस्ट जो है वहां पर जिस पर वो ईमान ले आएंगे, जिसको उन्होंने छेदा है। ये स्पिरिट ऑफ सप्लिकेशन और स्पिरिट ऑफ ग्रेस एक बड़ा चेंज वहां पर आएगा, और लिखा है खुदा अपने लोगों की हमायत करेगा ये स्पिरिट ऑफ सप्लिकेशन की वजह से, और हमायत यानी फजल करेगा, फेवर देगा, और इसराइल नजात पा जाएगा। और इस नजात के प्रोसेस और हमायत के प्रोसेस के हवाला से कि किस तरीके से फिर आज की कलीसियाओं के लिए सबक है पास्टर साइमन का, मैं ये बताना चाहूंगा कि किस तरीके से जकरिया की किताब के अंदर फिर गैर कौमों को कुचला जाएगा, और लिखा है कि इसराइल उनको खा जाएगा, जिस तरह लकड़ियों के दरमियान जलती अंगीठी और जिस तरह पुलों के बीच में मशल, इस तरीके से इसराइल नजात पाएगा, और इर्द गिर्द की गैर कौमें एंटी क्राइस्ट की गवर्नमेंट जो है उसका खात्मा मसीह आकर करेगा। और बाइबल मुकद्दस के अंदर जो जकरिया की किताब के अंदर लिखा है, जब हमायत करेगा तो साथ ही लिखा है कि मैं गैर कौमों की हलाकत का उस वक्त कसरत करूंगा, और वो यरूशलेम के लोगों इसराइल के जरिए से एक बड़ी जो जंग हर मजदून की वादी के अंदर उस वक्त मसीह आके लड़ेगा। उसके ऊपर मैं जो बताना चाहूंगा और आज की कलीसियाओं के लिए सबक क्या है। पास्टर साइमन, ये अहम रेवलेशन होली स्पिरिट के जो टाइटल्स हैं, बिलीवर्स, स्पिरिट ऑफ सप्लिकेशन और स्पिरिट ऑफ ग्रेस के हवाला से कि जकरिया की किताब में खुदा ने कहा मैं बड़ी हमायत करूंगा अपने लोगों की और गैर कौमों यानी एंटी क्राइस्ट की उस गवर्नमेंट और गैर कौमें जो उसके साथ होंगी, उनकी हलाकत का, उनकी जजमेंट का वो कसद करेगा, हलाक करेगा और अपने लोगों को निजात देगा। और उस वक्त जब निजात मिल जाएगी, होली स्पिरिट का जोर उनके साथ होगा। तो फिर ज़करिया की किताब के अंदर मैंने हवाला पढ़ा है पास्टर साइमन, वहां लिखा है कि उस रोज कमजोर दाऊद की मानित होगा, और दाऊद का घराना बिलीवर्स लिखा है खुदा की मानित होगा, यानी उस फरिश्ता की तरह, यहोवा की तरह जो अपनी कौम के आगे आगे चलता है। उस पीरियड के अंदर जिस तरह मिस्र से निकलते वक्त यहोवा उनके साथ था, आगे आगे चलता था, उनके कनान में उनको ले गया और उन्होंने बड़ी फतह हासिल की यशो की क़यादत के अंदर। इसी तरीके से एंटी क्राइस्ट के पीरियड के अंदर यहोवा ने यह लिख दिया, नबी के जरिए बता दिया कि मैं अपने लोगों पर फजल करूंगा, उनकी हमायत करूंगा, उनकी फेवर करूंगा, और ये स्पिरिट ऑफ ग्रेस की वजह से, और फिर उनको ऐसा जोर पाकरू अता करेगा। लिखा कि कमजोर दाऊद की तरह, तो दाऊद ने जाति जूलियत को मारा, तो ये जोर दाऊद के अंदर था। तो गोया वो एंटी क्राइस्ट और उसकी गवर्नमेंट इर्द गिर्द के लोगों के अंदर एक कमजोर भी उस वक्त बिलीवर जो है वो स्ट्रांग होगा। और कलीसिया के अंदर रहते हुए आज भी हम होली स्पिरिट से कुव्वत पाते हैं, और डीमंस को, बीमारियों को, कोविड-19 को, हर तरह के वबा काल, कोई चीज भी, कोई रुकावट, कोई मुश्किल पहाड़ हम डांटते हैं, रिब्यूक करते हैं, वो जाते रहते हैं कमजोर दाऊद की मानद। इसलिए हम जाति जूलियत और हर एक पहाड़, हर अबलीस की कुव्वत को रिब्यूक करने वाले हो, और इस पीरियड के अंदर जब गुजर रहे हैं तो कोई खौफ ना हो, क्योंकि एक जोर हमारे पास है, होली स्पिरिट हमारे पास है, स्पिरिट ऑफ ग्रेस हमारे ऊपर है, हमारी जिंदगियों के अंदर रहता है। उसने हमें दलेरी दे रखी है, उसने हमायत हमारी की है, उसने फेवर पास्टर साइमन जो है हमारी की है। तो फिर हमें किस चीज से डरना? कमजोर दाऊद की मानद, और दाऊद का घराना लिखा है वो खुदा की मानद।
यहोवा की मानद, उस फरिश्ता की मानद। इसका मतलब है कि जो दाऊद का घराना होगा वो यहोवा की मानद, यानी वो जोर जो खुदा का जोर है। एक कमजोर का जोर दाऊद की तरह और दाऊद के घराने का जोर यहोवा की तरह, यानी खुदा का जोर। और खुदा जब हम में रहता है, उसने अपना जोर हमें दिया है, और वो होली स्पिरिट हमारे अंदर, स्पिरिट ऑफ पावर हमारे अंदर रख दिया गया है। हम कुवत रखते हैं, इब्लीस का मुकाबला करते हैं, वो भाग जाता है। और आज भी, इसलिए जो आपने कहा कि सबक आज की कलीसियाओं के लिए, खादमों के लिए क्या है, तो हमें स्पिरिट ऑफ सप्लिकेशन के हवाला से पता हो, हमें स्पिरिट ऑफ ग्रेस के हवाला से पता होना चाहिए। और जब हम स्पिरिट ऑफ ग्रेस के अंदर हैं, उस जोर के अंदर हैं, तो हम अपनी कुवत को देख लें कि किस तरीके से खुदा ने हमें जोर बख्शा है। इसलिए पास्टर साइमन और आज के जो बिलीवर्स खादम हैं, ये सब नोट करें कि जो जोर हमें दिया गया है, जो फेवर हमें दी गई है, ये खुदा का इत्मीनान, ये खुदा का जोर, ये खुदा की फेवर। और लिखा है यहोवा का जोर उस फरिश्ता की तरह, खुदावंद का जोर वो अपने लोगों को अता करेगा। और लिखा है जैसे खुदा का फरिश्ता उनके आगे आगे चलता है, यानी वो हमारा हरावल चंडावल है, आगे आगे चलता है, हमारी ढाल है, हमारी सिपर है, वो हमें बचाता है, संभालता है। इसलिए हमें किसी चीज का डर खौफ नहीं होना चाहिए। और जब वो आगे आगे चलता है, तो ये मुल्क मिस्र से निकलते वक्त जब मुल्क कनान में वो चले गए, तो एक बड़ी फतूहात ये बताती है कि उनके आगे आगे था। आज भी खुदा का बेटा जो है, उसने हमें नजात बख्शी है, हमारे आगे आगे चलता है, यहोवा हमारे आगे आगे चलता है। उससे वादा कर रखा है हम आएंगे और उनके साथ फेलोशिप करेंगे। तो ये जोर कुव्वत है। इसलिए पास्टर साइमन आज के खादम के ईमानदार को नहीं घबराना चाहिए। जब इज़राइल नजात पाएगा, उस वक्त भी ये कंडीशन जो बताई गई है, तो वो आज भी नजर आए और हम उस जोर कुव्वत से लोगों को नजात की तरफ लेके आए, वो फजल की तरफ आए, वो मसीह मसलूब को जाने। और ये स्पिरिट ऑफ सप्लिकेशन, स्पिरिट ग्रेस का जो मदद है, जोर लेके हम आगे बढ़ सकते हैं। और खुदा लिखा है हमारी तो हमायत करेगा, हमें तो जोर बख्शेगा, यानी इब्लीस का मुकाबला करेंगे। उस वक्त वो नबियों की खिदमत के जरिए से उनके ऊपर जजमेंट करेगा और इज़राइल नजात पा जाएगा। और जब उनकी जजमेंट हो रही होगी, तो ये जोर खुदा की तरफ से, यानी कमजोर दाऊद की तरह होगा, और दाऊद का घराना खुदावंद की तरफ तरह के जोर के अंदर होगा। तो हमारे अंदर जब होली स्पिरिट का जोर है, तो ये खुदा का जोर है। इसलिए दुनिया, जब हम कलाम सुनाते हैं, लोग नजात पा जाते हैं कलाम के जोर से, क्राइस्ट के ब्लड के जोर से। इसलिए लिखा हम अपने कलाम की गवाही और यीशु के खून, यानी यीशु के खून अपने कलाम की गवाही के बायस इब्लीस के ऊपर गालिब आते हैं। ऐसी कुव्वत है, ऐसा स्ट्रॉन्ग होल्ड हमारे पास है कि हम कभी घबराने ना पाए। खुदा हमारे अंदर है, हमारे आगे आगे चलता है, उसने घेर रखा है, उसका फजल हमें बचाए हुए है। इसलिए पौलुस रसूल की मिनिस्ट्री जब आप देखते हैं, तो वो बहुत सी मुश्किलात के अंदर से गुजरा, तंगी में, फाइनेंस की कमी के अंदर, भूख में, नंग में, उसके ऊपर इजरसानियां जुल्म की गई, कोड़े मारे गए। तो वो दुआ करता है खुदा से कि ये चीजें ना हो जो मैं मुश्किल के अंदर, सफरिंग के अंदर आता हूं। तो क्राइस्ट ने कहा मेरा फजल तेरे लिए काफी है। तो ये जो स्पिरिट ऑफ ग्रेस है हमारे साथ है, पौलुस के साथ ही। इसलिए पौलुस रसूल कहता है जिस दिन मैं कमजोर होता हूं, उसी रोज जोरावर। इसका मतलब है वो दाऊद की तरह जोर में, वो खुदा की तरह जोर के अंदर दिखता है। और उसने एशिया कोचक के अंदर, जो मौजूदा यूरोप है, हला कर रख दिया। जिंदगियां बच गई तो क्या हम अपने मुल्क के अंदर, अपने सिटी के अंदर, अपने इस एरिया के अंदर जहां हम रहते हैं, हमारे अजीज रिश्तेदार ना बचे। इसलिए हमें अंजील सुनानी, क्योंकि जोर कुव्वत हमारे अंदर है, वो हमायत करता है। और उसने यरूशलेम के फरमारवाओं को, लीडर्स को, कलीसियाओं के लीडर्स को ये तौफीक बख्शी है कि वो गैर कौमों को उस वक्त खा जाएंगे। यानी इस तरीके से उनको पास्टर साइमन ये बताया गया है कि वो लकड़ियों के बीच में, यानी वो लुकटियां होंगी लकड़ियों के बीच में, ये जलती अंगीठी की तरह, पुलों के दरमियान मशल की तरह जला कर रख देंगे इब्लीस की कुफ्तों को।
ایسا زور پار خدا نے ہمیں دے دیا ہے. اور زکریا کی کتاب کے اندر جو اسپرٹ آف گریس ہے اس کی وجہ سے حمایت کی گئی ہے, اور خدا اپنے لوگوں پہ تو اس نے فضل کر دیا, اور پالوس نے بھی اپنی زندگی میں اس کے فضل کو دیکھا. میں نے آپ نے بھی اس کی فضل کا مزہ چکھا ہے اور اس کے ساتھ چل رہے ہیں, اور بلیورز آپ بھی. سو ٹیمپل آف گاڈ کی کلیسیا مقدسوں, خادموں اور دنیا کے خادموں کو یہ کہوں گا کہ ہمارا کمزور داؤد کی طرح ہے, اور داؤد کا گھرانہ ہر فرد جو مسیح کا فرزند ہے اس کی کنگڈم 1000 سالہ بادشاہی میں بھی جائے گا, اور آج بھی وہ خداوند کے فرشتہ کے زور کی طرح ہے. یعنی خدا کا زور, پاک روح کا زور ہمارے پاس ہے, اس لیے ابلیس شرمندہ ہوتا ہے, ابلیس کی قوتیں جاتی رہتی ہیں, اس لیے زور میں رہیے, آپ خدا کا شکر کرتے رہیں. اور پالوس رسول نے یہی کہا, تیرا فضل میرے لیے کافی ہے. اسپرٹ آف سپلیکیشن کے ذریعے سے ہم نے بھی التجا کی, اسپرٹ آف گریس کا بھی مزہ ہم نے چکھا ہے, نئے سرے سے بھی پیدا ہوئے ہیں اور آج بھی دعائیں اٹھا رہے ہیں. تو ہمیں جو مناجات, التجا, انٹرسیشن اور تھینکس گیونگ, ان سب پریئرز کا پتہ ہونا چاہیے. اور اسرائیل تو اس کے اندر اسپرٹ آف سپلیکیشن کے اندر اسپرٹ آف گریس میں آئے گا. ہم آ چکے ہیں, ہم نے نجات پائی ہے. اب ہم اسپرٹ آف انٹرسیشن, ہولی اسپرٹ جو ہماری انٹرسیشن کرتا ہے, اس کے ساتھ مل کر ہم شفاعت کرتے رہتے ہیں. وہ ہماری شفاعت کرتا ہے. یعنی دنیا کے لوگ جو نجات پائیں گے وہ اسپرٹ آف سپلیکیشن کے اندر ہوتے ہیں. اور ایک ایماندار بھی کچھ مانگنا چاہتا ہے تو اسپرٹ آف سپلیکیشن کے اندر پاسٹر سائمن وہ مانگ سکتا ہے. پر جب انٹرسیشن کے اندر آئیں گے, ہولی اسپرٹ جو ہے, اسپرٹ آف انٹرسیڈ, وہ شفاعت کرنے والا ہمارا ہے. اور آسمانی باپ کے دائنے ہاتھ خدا کا بیٹا جو جسے ہمارے لیے جان دی, وہ شفاعت کرتا ہے. تو ہولی اسپرٹ نیچے ہماری شفاعت کرتا ہے. تو بلیورز شفاعت جب کرتے ہیں دوسرے کے لیے بھی, اور انٹرسیڈ ہولی اسپرٹ کرتا ہے, تو وہ اپنے لوگوں کی سنتا ہے. دنیا کی نجات کے لیے اسپرٹ آف سپلیکیشن کا ضروری ہونا ہے. ہولی اسپرٹ, اسپرٹ آف سپلیکیشن اور اسپرٹ آف گریس, اور انٹرسیشن کرنے کے لیے وہ اسپرٹ انٹرسیڈ ہے, ہمارا ایڈوکیٹ ہے, انٹرسیشن کرتا ہے, کمفورٹر ہے. ہم تسلی میرے زور میں رہیں, اور ان ٹائٹلز کو لیتے ہوئے ہم خدا کا شکر کریں کہ لاسٹ رین میں آخری جو برسات ہوگی, اسرائیل نجات پائے گا. اس کی گورنمنٹ مسیح کے آنے پہ ختم ہو جائے گی, اور ہماری جیسے ہماری آج حمایت کی ہے, فضل کیا ہے, فیور کی ہے, اس نے اپنا چہرہ ہم پر جلوہ گر فرمایا کرائسٹ کو بھیج کر, اسی طرح اس پیریڈ کے اندر اسرائیل نجات پا جائے گا. اس لیے ہم ہولی اسپرٹ کے اس ساری تعلیم کو سمجھے, اس کے زور کو, اس کے ساتھ کو, وہ ہمارے اندر ہے, ساتھ ہے, اب تک ہمارے ساتھ رہے گا. تو ہم خدا کا شکر کرتے ہیں ہولی اسپرٹ کے لیے, اور ان ٹائٹلز کے لیے, اسپرٹ آف سپلیکیشن اور اسپرٹ آف گریس کے لیے جو اسرائیل نجات پائے گا اس حوالہ سے. مگر ہم نے بھی جو ہے اسپرٹ آف سپلیکیشن یعنی ہولی اسپرٹ کی وجہ سے مسیح کو قبول کیا, اسپرٹ آف گریس کی وجہ سے پاسٹر سائمن ہم نے نجات پائی. حمایت کے لیے ہم خدا کا شکر کرتے ہیں. اور وہ زور جو کمزور داؤد کی طرح, اور داؤد کا گھرانہ یعنی کلیسیا آج خدا کے فرشتہ کے زور کی طرح, یعنی یہوہ کی طرح, باپ نے وہ ہولی اسپرٹ ہمیں بھیجا تاکہ ہمیں قوت عطا کرے. اس لیے ابلیس کی گفتوں کو شرمندہ کریں, ٹیچنگ دیں, کلام سنائیں, بھید مکاشفات اسے لیں, لوگ شفا پائیں. ایک زور کلیسیوں کے اندر ہو, مقدسوں کے اندر ہو. تو یہ ٹائٹلز جو اسپیشلی تو ہم نے ڈسکس کیا اسرائیل کے حوالہ سے کہ اسپرٹ آف سپلیکیشن اور اسپرٹ آف گریس ان پہ نازل ہوگا, پر کلیسیا کے اوپر بھی ہے, جس کی وجہ سے ہم نجات پا گئے. اور اب ہم اس شفاعت کے اندر ہولی اسپرٹ جو ہماری کرتا ہے, ہم بھی دوسروں کی شفاعت کریں, شکر گزاریاں کریں, جیتے لوگوں کو خدا کے پاس لائیں, اور ایک بہت بڑا چینج جو ہے کلیسیاؤں کے ذریعے دنیا کے اندر آئے. اور خدا کا شکر ہولی اسپرٹ کے لیے جو اس نے ہمارے لیے اس دنیا میں بھیجا, جس سے ہم بھی نجات پا گئے اور اسرائیل بھی نجات پا گئے. اور پاسٹر سائمن جو رومیو 11 باب میں لکھا ہے کہ بعض ڈالیاں توڑی گئیں, یعنی اسرائیل اگر وہ توڑا گیا, وہ رد کیا گیا, تو اس کی جگہ غیر قومیں ایمان سے پیبند ہو گئی. تو بلیورز لکھا, پالوس کہتا ہے کہ جب غیر قومیں ایمان لا کر اس حقیقی زیتون کے درخت کے اندر جو مسیح ہے پیبند ہو گئی, تو اسی طرح اسرائیل جب توبہ کرے گا تو وہ بھی پیبند ہو جائے گا. تو یہ خدا کا علم اور نالج ہے, ادراک سے پرے ہے کہ وہ غیر قوموں دونوں کو نجات دے گا. اور
खैर कौमें नजात पा गई हैं, और इजराइल पास्टर साइमन उस पीरियड के अंदर स्पिरिट ऑफ सप्लिकेशन, स्पिरिट ऑफ ग्रेस की वजह से नजात पा जाएगा। और खातमों के लिए सबक है कि वो इस रूह के अंदर चले, जी ग्रेस को समझे, इंटरसेशन को समझे, और थैंक्सगिविंग करते हुए इस पार को लेकर जो है एक चेंज करें। क्योंकि मुखालिफ मसीह की कुफ्तें भी जो उस वक्त शिकस्त खाएंगी, वो कलीसिया के अंदर जोर रख दिया गया है, इसराइल नजात पा जाएगा। सो हम खुदा का शुक्र करते हैं कि हम पैबंद हो गए और नजात पा गए, इसराइल भी नजात पाएगा। और ये स्पिरिट ऑफ सप्लिकेशन और स्पिरिट ऑफ ग्रेस की वजह से, और रिजॉइसिंग टाइम में पास्टर साइमन आपके साथ मिलकर, बिलीवर्स आपके साथ मिलकर स्पिरिट ऑफ सप्लिकेशन और स्पिरिट ऑफ ग्रेस को समझता हुआ, ये दाऊद की तरह कहूंगा, ऐ खुदा मुझे अपने फरमान की राह पे ले चल, क्योंकि इसी में मेरी खुशी है। गॉड ब्लेस यू। जी नाज़रीन, उम्मीद है कि आज की इस भरपूर टीचिंग से आपने बरकत को हासिल किया होगा। और आज हमने मनाजात का रूह और इल्तिजा के रूह के हवाला से जाना, सप्लिकेशन और इंटरसेशन में क्या डिफरेंस है। और इसी तरह फिर हमने दूसरे क्वेश्चन के अंदर तफसीली तौर पर फजल के रूह के बारे में जाना, और किस तरह इसराइल जो है वो नजात को हासिल करेगा, और यीशु मसीह आएगा और एंटी क्राइस्ट को मारेगा, और फिर हमें हमेशा के लिए अपने साथ बादशाही में दाखिल करेगा। नाज़रीन, आप टेंपल ऑफ गॉड चर्च जो कि बैतलहम चौक, बहार कॉलोनी, लाहौर में वाक़या है, आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। और संडे सर्विस का टाइम 9 से 12 बजे, जिसमें आजकल रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन इटर्नल रिफ्यूज के हवाले से सीरीज को दे रहे हैं। आप संडे सर्विस में आकर उस चर्च को ज्वाइन कर सकते हैं। अगले जुमा ठीक 8 बजे इसी वक्त आपकी खिदमत में एक नए टॉपिक के साथ हाजिर होंगे, जो कि इसी तरह खुदा के मुकाशफात और भेदों से भरपूर होगा। तब तक के लिए इजाजत दीजिए। गॉड ब्लेस यू ऑल, गॉड ब्लेस यू पाकिस्तान। आमीन।